अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 22 अक्टूबर जुमातुल मुबारक सन 2021। आज की जो वीडियो है ये लब्बैक का धरना, इस पर ज़्यादा बात होगी कि इस वक्त क्या सूरत हाल है, सारा दिन क्या होता रहा, अब आगे की प्लानिंग क्या है, हुकूमत क्या करने की कोशिश कर रही है। और सबसे बड़ी जो बात, आज जो दो पुलिस एहलकार जो हलाक हुए वहाँ पर, या आप उन्हें शहीद भी कह सकते हैं इसलिए कि वो अपनी ड्यूटी दे रहे थे, वो हुकूमत ने और उनके जो साथी इस वक्त चैनल्स हैं, उन्होंने ये मलबा डालने की कोशिश की कि जी ये मुजाहिरीन ने इनको मारा है। लेकिन एक जो पुलिस एहलकारों की आपस की वायरलेस गुफ्तगू थी वो लीक हुई। वो मैं अपनी मेरी इस वीडियो के नीचे उसका लिंक है, वो आप देख सकते हैं, जिसमें साफ आपको आप सुन सकते हैं खुद कि जो एहलकार बता रहे हैं जिस जगह पर ये वाक़या हुआ वहाँ पर प्रोटेस्टर थे ही नहीं, वहाँ पर पुलिस की अपनी गाड़ियाँ थीं। और जिस वक्त वो निकली हैं गाड़ियाँ, तो ये दो एहलकार पुलिस की अपनी गाड़ियों की जद में आए हैं, कुचले गया है, तो उसका मलबा डाल दिया गया मुजाहिरीन पर। जो एक वेरी इंटरेस्टिंग जो बात थी कि आप वीडियोस देखते हैं, वो कंटेनर खाली हाथों से हटा रहे हैं। अगर आपको 2000 मुजाहिरीन नज़र आते हैं ना, तो एक या दो के हाथ में एक छोटी सी छड़ी आपको नज़र आएगी। उनके हाथ में ना कोई असला है, ना उनके हाथ में कोई वेपन है। और फिर दूसरी बात, वो तो पैदल चल रहे थे, उनके पास तो कोई गाड़ी भी नहीं जिस गाड़ी के नीचे आके जो पुलिस वाले कुचले जा सकते हो। तो एक बिल्कुल ब्लेटेंट झूठ, एक नेकेड झूठ। लेकिन देखें अल्लाह की लाठी कैसी बेआवाज़ है कि वो उनकी अपनी जो गुफ्तगू है वो रिकॉर्ड हुई और वो वायरलेस लीक हुई। लिंक मैंने जैसे आपको कहा है, आप उसको देख लीजिएगा। इस वीडियो के नीचे आप उसको क्लिक करेंगे तो वो खुद आप सुन भी सकते हैं। वैसे भी मेरे ट्विटर अकाउंट पे भी पड़ी हुई है, सोशल मीडिया पर भी आपको वो हमने डाली है। बोल न्यूज़ ने ख़ास तौर पर हमने उसको चलाया उसको, और पूरी आवाम को ये बताने की कोशिश की है कि जनाब ये एक झूठा प्रोपेगेंडा। अब एक और जो दूसरा टोपी ड्रामा किया, पहले तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि एक पुरअमन ये डेमोन्स्ट्रेशन था। और बिल्कुल वो वहाँ से जब निकले मुजाहिरीन, आईन पाकिस्तान उन्हें इस बात की इजाज़त देता है कि वो पुरअमन मुजाहरा कर सकते हैं। लेकिन जब ये एमयू कॉलेज के पास पहुँचे तो वहाँ पर शेलिंग हुई बहुत ज़्यादा, और वहाँ पर सीधी गोलियाँ भी चलाई गईं, जिससे शहादतें भी हुई हैं, जिससे अभी तफसीलात उसकी आ रही हैं। बेपनाह लोग ज़ख्मी हैं, उनको हॉस्पिटल भी जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। और जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो दाता दरबार के आगे वहाँ पे नज़दीक हज़ारों की तादाद में लब्बैक के कारकुन मौजूद हैं, और वो बिल्कुल किसी सूरत भी हटने का नाम नहीं ले रहे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने आज ये कहा कि जी एक कमेटी बना दी गई है और वो मुज़ाकरात करेगी। तो राजा बशारत और चौधरी ज़हीर, वो कमेटी 2 मेंबर वो गए लब्बैक के पास। तो लब्बैक की क़यादत ने कहा कि आपसे हम क्या बात करें। मुज़ाकरात हुए गवर्नर हाउस में, उसमें गवर्नर भी थे, वज़ीर दाखिला भी थे, उसमें मुक़्तदर इदारों के यानी एजेंसीज़ के लोग भी थे जो बतौर गारंटी थे। और फिर वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी उसका ऐलान किया सारी सिचुएशन का। लेकिन इसके बावजूद हुकूमत वादे से मुकर गई, अपने जो मुज़ाकरात किए हुए थे उनसे मुकर गई। तो अब मुज़ाकरात किस बात पे, और इस बात की क्या गारंटी है कि जो अभी आप बातचीत करेंगे उसको आप पूरा करेंगे। ये तो आप एक टैक्टिक्स हैं कि किसी तरीके से इस सारी सूरत हाल को डिफ्यूज़ किया जाए। तो उन्होंने लब्बैक ने आज फिर ये बात कही कि हम एहतजाज पुरअमन कर रहे हैं, हमारा कोई ऐसा नहीं है इशू कि हमने जाके कोई पार्लियामेंट पे कब्जा करना है, कोई वज़ीर आज़म हाउस पे जाना है। हम तो वहाँ पर जिस तरह दूसरी सियासी जमातें एहतजाज कर रही हैं, हम भी अपने मुतालबात के लिए एहतजाज कर रहे हैं, तो हमें भी उतना ही हक को दिया जाए। खुद इमरान खान साहब 126 दिन बैठे रहे, धरना दिया उन्होंने, तो वो आइन का कहते थे कि हमें हक हासिल है। फजलुर रहमान साहब ने किया। और अभी महंगाई के इशू पर पीडीएम की जमातें एहतजाज कर रही हैं, आगे जाकर वो लॉन्ग मार्च की बात कर रही हैं। तो अगर उनको इजाज़त है तो हमें भी इस बात की इजाज़त है। तो हमें आप उसकी इजाज़त दें, हमें जाने दें, हम हमसे घबराए नहीं। लेकिन अगर आपने हमें ताकत से रोकने की कोशिश की तो ये आशिकान रसूल हैं, ये बिल्कुल अपनी जान जो है वो उसकी भी परवाह नहीं करेंगे। और जो फिर इन्होंने धरना देना है, जो इन्होंने मार्च करना है, उससे वो वापस नहीं होंगे। अब एक और चीज़ मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। मुझे ये बताइए, इतना बड़ा ये वाक़या है और सबको पता था,
2 ہفتوں سے یہ دھرنا چل رہا تھا وہاں پر، پرامن دھرنا تھا مسجد رحمت اللہ عالمین کے سامنے، اور یہ اعلان کیا انہوں نے کہ جناب ہم یہ 2 دن پہلے انہوں نے اعلان کیا کہ جمعے کو جائیں گے، اور اسی دن شیخ رشید صاحب کو وزیر اعظم صاحب نے بلایا اور انہوں نے ان سے جو گفتگو کی، جس میں یہ آپس میں انہوں نے فیصلہ کیا کہ جی ہم سختی سے نپٹیں گے اور پتہ نہیں کیا کچھ کر دیں گے. تو شیخ رشید صاحب نے اس میں عافیت جانی کہ مجھے آپ چھٹی دے دیں جی، میں کرکٹ میچ دیکھنے جانا چاہتا ہوں. مجھے یہ بتائیے، آپ وزیر داخلہ ہیں، ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، مائنڈ مت کیجیے گا شیخ صاحب، آپ وزیر داخلہ ہیں، اور اس میں جن لوگوں کے ساتھ آپ نے مذاکرات کیے کامیاب ہوئے، اب آپ دوبارہ جب سپریم کورٹ تک نے انلیگل قرار دے دی ان کی ڈیٹینشن ساتھ ساتھ کی، تو اب آپ پھر اس آپریشن حکومت نے کرنے کا فیصلہ کر لیا اور آپ چھٹی لے کے باہر جا رہے ہیں. کیا یہ زیب دیتا تھا آپ کو کہ آپ باہر جائیں؟ آپ کو تو یہی ہونا چاہیے تھا، آپ کو تو ریزسٹ کرنا چاہیے تھا. وزارت جاتی ہے تو جائے، آپ کہتے ہیں کہ میرا ان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے، میں گفتگو میں شریک تھا، اور اب یہ خبریں چلوا رہے ہیں کہ جی وہ واپسی کا سوچ رہے ہیں اور واپس آ جائیں گے، اور وزیر اعظم صاحب سعودی عرب جا رہے ہیں. یعنی آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے وعدہ کیا، پوری قوم کے سامنے وعدہ کیا، اور اب آپ سعودی عرب جا رہے ہیں، پھر آپ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں. کون سی یہ ایسی ریاست مدینہ ہے جس میں جو آپ عہد کریں اس کو پورا کرنے کا کوئی نام ہی نہ لیں؟ بجائے اس کے کہ آپ اپنا وعدہ پورا کریں، آپ لوگوں کو پکڑ کے مارنا پیٹنا شروع کر دیں، انہیں دہشت گرد بنانا شروع کر دیں. اور آج جو میں نے پہلے واقعہ بیان کیا، یعنی 2 پولیس اہلکار پولیس کی اپنی گاڑی کے نیچے آ کے کچھ لے گئے، تو اس کا ملبہ آپ تحریک لبیک پر ڈال رہے ہیں. اور وہاں پر آپ یہ بھی فوٹیجز دیکھ سکتے ہیں کہ جو مختلف پودے تھے وہاں پر، جو بیچ میں سڑک کے کیاریاں ہیں، کئی جگہوں پر ایسی بوتلیں ملی جن میں پیٹرول ڈال کے رکھا گیا تھا، یعنی ایک طرح سے پیٹرول بم، کہ کوئی بھی اس کو اٹھا کے پھینکے کسی طرف آگ لگا کے تو جدھر بھی وہ گرے گی آگ لگے گی، تو پھر اس کا ملبہ بھی تاکہ ڈالا جا سکے تحریک لبیک پر، اور یہ بتایا جا سکے کہ جناب یہ تو دہشت گرد لوگ ہیں، کیونکہ آپ نے حکومت نے دہشت گرد تنظیم قرار دے کے پابندی لگائی ہوئی ہے. تو اب یہ جو ویلیڈیشن اس فیصلے کی سپریم کورٹ نے کرنی ہے، تو وہاں پر آپ کو ایویڈنس چاہیے. تو اب یہ اہلکار جو مرے ہیں ان کا آپ ایویڈنس بنانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن الحمدللہ یہ تو آپ کا جھوٹ پکڑا گیا، آپ تو بہت برے طریقے سے ایکسپوز ہو گئے. ایسی تبدیلی جو ہے نا وہ پاکستان کو نہیں چاہیے. ابھی بھی لوگ آپ پر اعتماد کرتے ہیں جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں. ہمارا تو دل ٹوٹ گیا، آپ ڈاکٹر ایکیو خان کے جنازے میں نہیں گئے، آپ نے دل توڑ دیا. آپ کو جانا چاہیے تھا، آپ نے ناموس رسالت پر ایک وعدہ کیا، آپ نے اپنے وعدہ توڑا، اسی طرح آپ نے دل توڑ دیا یہ وعدہ توڑ کے. مہنگائی تھی، دوسری چیزیں تھیں، وہ سب برداشت کی جا سکتی تھی، لیکن نہ ناموس رسالت پر کوئی ایسی بات برداشت کی جا سکتی ہے. اور میں ایک ضرور جو ہمارے تحریک انصاف کے دوست ہیں میں ان سے کہوں گا کہ ہم ایشوز پر بات کرتے ہیں. آپ بھی اپنے ضمیر میں اپنے آپ کو جہاں آپ نے ان کو یعنی جتھا قرار دے دیا، دہشت گرد قرار دے دیا، اور نہ جانے کیا کچھ آپ باتیں کر رہے ہیں، مغرب کی اتنی خوشنودی آپ کو کہیں نہیں لے جائے گی. بس یہی بات کہتا ہوں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں. تازہ ترین آپ کو دیتے رہیں گے، ساری صورتحال بتاتے رہیں گے کہ کیا ہوا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی. اللہ نے